सब्सक्राइब कीजिए हमारे YouTube चैनल नाते रजा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हर रोज न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन सब्सक्राइब। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दीन की राह में जितना सताया गया है, मेरे आका फरमाते मुझसे ज्यादा दीन की राह में किसी को सताया नहीं गया, न किसी नबी को सताया गया, न किसी रसूल को सताया गया। अगर आप ये जहन बना करके बैठे हैं कि इस्लाम बहुत आसानी से फैल गया है, या आजकल के दाइयान दीन को देख करके आप ये समझते हैं कि इसी तरीके से उनकी भी काबिशें रही होगी, तो ये ख्याल आपका खाम ख्याल है, ये आपकी अबस ख्याली है। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मेहनतों को महसूस करना होगा, और फिर आपके दिल में अगर जर्रा बराबर भी मोहब्बत रसूल है, इश्क रसूल है, तो उसी का वास्ता देकर के मैं आपसे ये जरूर सवाल करना चाहूंगा कि बाप की मेहनतों को याद करके रोने वालों, कभी अपने नबी की मेहनतों को याद करके भी हमने आंसू बहाया? कभी हमने ये सोचा कि बाप की की हुई मेहनत, बाप की मेहनत से जो उसने जो दौलत इकट्ठा की है, अगर हम उसकी नाकदरी करें तो बाप के दिल पर बहुत ज्यादा असर पड़ता है। तो हुजूर अलैहिस्सलाम ने जिन मेहनतों से इस्लाम की आबियारी की है, अगर इस इस्लाम की नाकदरी करोगे, दीन की तरफ नहीं आओगे, तो 1 करोड़ मर्तबा इश्क रसूल का दावा कर लो, मुस्तफा जाने रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमसे और आपसे खुश नहीं हो सकते। आप जानते हैं मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, इतना ताकतवर रसूल जिसके इशारे से चांद के टुकड़े हो जाएं, हुजूर अलैहिस्सलाम को कुफ्फारे मक्का ने कई मर्तबा ऐसा भी मारा है कि हुजूर अलैहिस्सलाम मार खाते खाते बेहोश हो गए हैं। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेहोश हो गए हैं। और आपको ये भी बता दूं, इस्लाम का जो सबसे पहला शहीद है वो जनाबे हारिस रदी अल्लाह ताला अन्हु की जात है। ये जनाबे हारिस कौन थे? हारिस इब्ने अबी हाला। और ये कौन थे? अल्लाह अकबर, ये मेरे आका अलैहिस्सलाम के रबीब थे। रबीब, अल्लाह अकबर। और रबीब उसको कहते हैं कि बीवी के पहले घर की जो औलाद होती है उसको रबीब कहते हैं। ये जनाबे खदीजतुल कुबरा के पहले घर के बेटे थे, जिनको हम हज़रत हारिस कहते हैं, क्योंकि उस वक्त बहुत लोगों ने इस्लाम कबूल नहीं किया था। सिद्दीक अकबर साथ में थे और जनाबे हारिस साथ में थे। अल्लाह के हबीब जैसे ही सहने काबा में तशरीफ लाए, आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मक्के के कुफार इसलिए टूट पड़े कि मेरे आका ने फरमाया, इन बुतों की पूजा से तुम्हें कुछ नहीं मिलना, न ये तुम्हारे नफा के मालिक है, न ये तुम्हारे नुकसान के मालिक है। चारों तरफ से कुफारे मक्का टूट पड़े और आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इतना ज़द-को किया। हालांकि ये जुमले भी इस्तेमाल करते हुए अच्छे नहीं लगते कि उन्होंने हुजूर अलैहिस्सलाम को मारा, लेकिन समझाने के लिए कह रहा हूं, जब वो चारों तरफ से टूट पड़े तो मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेहोश हो गए। और जब सिद्दीक अकबर ने जब वो बचाने की कोशिश की तो सिद्दीक अकबर को भी मारा। यहाँ तक कि हजरत हारिस ने भी जब वो बचाने की कोशिश की तो जनाबे हारिस को शहीद कर दिया। ये पहली शहादत इस्लाम के अंदर। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, इसी पे बस नहीं, अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इतना सताया। रोजाना का मामूल था, हुजूर के पड़ोस में जो कुफारे मक्का रहते थे वो रोजाना जो है अल्लाह अकबर गलाजत ला करके मेरे आका अलैहिस्सलाम के घर के आंगन में डाल देते थे। हुजूर अलैहिस्सलाम सुबह को उठते और लकड़ी से उस गलाजत को हटा करके फरमाते कि ये बन जैबो किस तरीके का इनका सलूक मेरे साथ है। इसी पर बस नहीं, आपको हैरत होगी, हुजूर के घर में खाना पकाना दुश्वार होता था। अल्लाह के हबीब के घर में जब खाना बनता था तो उस खाने के अंदर वो बकरी की लीद ला करके मुट्ठी भर डाल दिया करते थे ताकि वो खाना खराब हो जाए। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, आप अंदाजा तो फरमाएं, जब तक के नबूवत का ऐलान नहीं किया था, ऐलान नबूवत से पहले यही लोग मेरे आका को सादिकुल वादुल अमीन कहते
تھے، لیکن اعلان نبوت کے بعد حضور کے گھر میں کھانا پکنا بھی دشوار تھا۔ اب میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، اللہ کے حبیب جب یہ دیکھتے کہ یہ بکری کی لیٹ لا کر کے جو ہے ہمارے گھر کے کھانے میں ڈال کر پورے کھانے کو ضائع کر دیتے ہیں، تو مضبوط پتھر ہانڈی پہ رکھے جاتے تھے تاکہ وہ اس طریقے کی شرارت نہ کر سکے۔ ہے دنیا میں کوئی ایسا داعی دین جس کے ساتھ یہ سلوک کیا جاتا ہو؟ ہے دنیا میں کوئی ایسا داعی دین جو اس طریقے کی مصیبتیں اٹھاتا ہو؟ میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، جس کے گھر کے کھانے میں گندگی پھینکی گئی، جس کی پیٹھ پر اونٹ کی اوجڑی رکھی گئی، جس کے گلے میں پھندے ڈال کر کے پھانسی دینے کی کوشش کی گئی، جس کے گھر میں اسی دین کی خاطر 3 مہینے تک کے چولہا نہیں جلا، جس کے گھر کا حال یہ تھا، اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو جب ہر طریقے سے پریشان کر دیا گیا اور میرے آقا ابھی بھی دین کی تبلیغ سے نہ رکے، تو کفار مکہ نے کہا محمد عربی کو ذہنی طور پر دباؤ کا شکار کرو، یعنی ان کو دماغی ٹینشن دو۔ جب وہ دماغی طور پر ٹینشن میں الجھ جائیں گے تو دین کی خدمت سے رک جائیں گے۔ تو ابو لہب کے 2 بیٹوں کے نکاح میں میرے نبی کی 2 بیٹیاں تھیں، تو کسی بدبخت نے کہا کہ محمد عربی کی بیٹی کو طلاق دے دو۔ جب بیٹیاں گھر جا کر کے جوان بیٹیاں بیٹھے گی تو محمد عربی دین کی تبلیغ کرنا بھول جائیں گے۔ بیٹی کا صدمہ کیسا ہوتا ہے؟ اللہ کسی باپ کو بیٹی کا صدمہ نصیب نہ کرے۔ صرف میں یہاں جو بیٹھے ہوئے ماں باپ ہیں ان سے پوچھنا چاہتا ہوں، بیٹی اگر 20 سے 22 سال کی ہو جائے اور رشتہ اچھا نہیں آتا تو باپ کی نیند اڑ جاتی، ماں کی نیند اڑ جاتی، لوگ کروٹیں بدل بدل کر کے گزارتے کہ میری بیٹی کو اچھا رشتہ نہیں آتا۔ غیر شادی شدہ بیٹی بہرحال گھر میں اطمینان سے رہ سکتی ہے، لیکن متعلقہ بیٹی جو طلاق پا کر کے واپس آئے، اس کا گھر میں رہنا کس قدر قیامت ہوتا ہے۔ اور وہ بھی ایک دن میں 2 بیٹیوں کو طلاق۔ اللہ اکبر! لفظ طلاق سے باپ کا دل لرزتا ہے بیٹی کے حوالے سے۔ جس کی بیٹی کو طلاق دیا جاتا ہے، بیٹی کو جتنا غم نہیں ہوتا اس سے زیادہ باپ کو غم ہوتا ہے۔ اللہ اکبر! ابو لہب بدبخت کے 2 بیٹوں کے نکاح میں میرے نبی کی 2 شہزادیاں تھی، جناب رقیہ اور ام کلثوم، اور ان دونوں کو طلاق دے دی گئی اور ان بچیوں کو گھر کے باہر کر دیا گیا۔ مورخین نے لکھا ہے جس وقت رسول عربی کی بیٹیاں طلاق پا کر واپس جا رہی تھی، بعض مورخین نے یہ کہا کہ ایک کی رخصتی ہو گئی تھی، ایک کی باقی تھی، بعض نے کہا دونوں کی رخصتی ہو گئی تھی۔ اختلافی روایات کی طرف توجہ نہ کرتے ہوئے صرف میں آپ کی توجہ اس طرف مائل کرنا چاہتا ہوں کس طریقے سے حضور کو ستایا گیا صرف دین کے لیے، دین کے غلبے کی خاطر حضور نے کتنا برداشت کیا ہے۔ اللہ اکبر! میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے دیوانوں، حضور کی بیٹیوں کو جب گھر سے نکالا گیا، وہ شہزادیاں شریف باپ کی شریف بیٹی، بلکہ اللہ اکبر شرافت جن کے طلبوں کو بوسہ دے کر کے شرافت پاتی ہے، اللہ اللہ، وہ بیٹیاں جب طلاق پا کر کے نکلی، دوپٹے سے آنسو پوچھ کر کے روتے ہوئے گھر جا رہی تھی۔ میرے سرکار دین کے لیے باہر نکل رہے تھے۔ ذرا دھیان دینا میری قوم کے جوانوں، دین کو پیٹ کے پیچھے ڈال کر اپنے آپ کو عاشق رسول کہلانے والوں، کانوں میں ایئر فون لگا کر رات کے 3 بجے تک کے گانے اور غزلیں سننے والوں، ذرا سوچو تو صحیح، جس نے اتنی محنتیں کی ہے، بلکہ یوں کہوں جس نے اپنے گھر کو اجاڑ کر، جس نے اپنی اولاد کی خوشیوں کو لٹا کر تمہارے گھروں کو بسایا، تمہیں خوشیاں عطا فرمائی، اس نبی کو آپ نے صلہ کیا دیا؟ اس نبی کو ہم نے صلہ کیا دیا؟ اللہ اکبر! نبی کی شہزادیاں طلاق پا کر گھر سے نکلتی ہے، دوپٹے سے آنسو پوچھتی ہے، اللہ کے حبیب اپنے گھر سے نکل رہے ہیں، کفار مکہ چھپ کر کے دیکھتے ہیں، ذرا دیکھیں تو صحیح، اب محمد عربی جو گھر میں جائیں گے تو کبھی باہر نہیں نکلیں گے۔ حضور نے اپنی بیٹیوں کو روتے ہوئے آتے دیکھا تو سر پہ ہاتھ رکھ کر کے فرمایا، بیٹیوں تم کیوں رو رہی ہو؟ تو کہا بابا تمہاری بیٹیوں کو طلاق دے دیا گیا۔ حضور نے فرمایا طلاق کس جرم میں؟ اس جرم میں کہ ہمارا باپ بتوں کی مخالفت کرتا ہے۔ سرکار ابد قرار نے سنا تو ظاہر سی بات ہے دل پہ بجلی تو گری ہوگی، کیونکہ وہ رسول جو دوسروں کی اولاد کے بارے میں رؤوف الرحیم ہے،
وہ خود کی اولاد کے لیے کتنا دردمند دل رکھتا ہوگا۔ میرے سرکار نے بیٹیوں کو دیکھا اور سرکار نے فرمایا اللہ تمہیں بہتر جزا دے، میری بیٹیوں صبر کرو، اللہ اس کا صلہ دے گا، گھر جاؤ، میں اللہ کے دین کے لیے نکلا ہوں، میں راستے سے واپس نہیں ہو سکتا۔ میرے آقا اس وقت بھی راستے سے واپس نہیں ہوئے اور لوگوں نے حضور علیہ السلام کا عزم اور حوصلہ دیکھا، اسی پہ بس نہیں کیا بلکہ ایک وہ بدترین ماحول انہوں نے بپا کیا۔ ابھی نبوت کی ساتواں سال تھا، نبوت کو ساتواں یا چھٹا یا ساتواں سال تھا۔ مکے کے کافروں نے ایک پلان بنایا کہ محمد عربی کا سوشل بائیکاٹ کیا جائے، ان کے ساتھ ان کے جو لوگ ہیں ان میں سے کسی کے ساتھ نکاح مت کرو، نہ بیٹی لو نہ بیٹی دو، نہ سودا خریدو نہ سودا بیچو، کچھ نہیں۔ اور پھر حضور علیہ السلام کے گھر والے جنہیں ہم بنو ہاشم کہتے ہیں، ان سب کو لے کر حضرت ابو طالب شعب ابی طالب کے اندر جو ہے وہ 3 سال تک کے مقید ہو گئے۔ مورخین نے لکھا ہے کہ جب حضور کے گھر کے بچے بھوک کی وجہ سے روتے تھے تو مکے کے کفار تالیاں بجا بجا کر کے ہنستے تھے کہ دیکھو ہم نے انہیں کیسے مصیبت میں گرفتار کیا۔ ایک دن میں 3 مرتبہ پیٹ بھر کر ہم کھانا کھاتے ہیں، کبھی مسجدوں کو ویران کرتے ہیں، کبھی حال یہ کہ عورتوں پہ بد نظری کرتے ہیں۔ ذرا سوچو کہ حضور کے دل پہ گزرتی کیا ہوگی جو پورے خاندان کے ساتھ 3 سال تک کے ایک گھاٹی میں قید رکھے گئے ہیں، 3 سال تک۔ سیدنا سعد ابن ابی وقاص کہتے ہیں کہ نبی کے گھر والوں کا حال یہ تھا کہ وہ چمڑوں کو جلا کر جب چمڑا جل جاتا تو اس کو پانی میں گھول کر کے پیتے تھے۔ اس طریقے سے حضور کے اہل بیت میں وہ 3 سال گزارے ہیں۔ امام حضرت سیدنا جعفر طیار کہتے ہیں رات کی تاریکی میں ہمارے پیروں سے اگر کوئی نرم چیز ٹکرا جاتی تو ہم اس کو اٹھا کر کے یوں ہی چبانے لگتے، درخت کی پتیاں ہمارے گھر کے بچے چبایا کرتے تھے۔ 1 دن 2 دن 3 دن نہیں، مسلسل 3 سال تک کے یہ حالت اللہ کے حبیب کے گھر والوں نے اٹھائی ہے اور حضور ان کے ساتھ رہے ہیں۔ کبھی درخت کی چھال نبی کے گھر والوں نے چبائی، کبھی درخت کی پتیاں نبی کے گھر والوں نے چبائی، حتیٰ کہ جعفر طیار فرماتے ہیں نبی کے گھر کے بچے درخت کی پتیاں چبا چبا کر ان کے ہونٹ ایسے ہو گئے تھے جیسے اونٹوں کے ہونٹ ہوتے سخت، ان کی زبانیں چھل گئی تھی۔ یہ ہے اللہ کے دین کی راہ میں حضور علیہ الصلوۃ والتسلیم کی قربانی۔ اگر ہمارے دیہاتوں تک اذان پہنچی ہے تو اس قربانی کی وجہ سے پہنچی، اگر ہمارے گھر تک قرآن پہنچا ہے، اگر آج ہم کہتے ہیں کہ ہم مسلمان ہیں تو ہمارے باپ داداؤں کی قربانی کی وجہ سے نہیں، حضور علیہ السلام کی محنتوں کی وجہ سے مسلمان ہیں۔ اب آپ مجھے بتائیں کہ اللہ کے حبیب اتنی محنت کریں، اتنی مشقت کریں، اتنی قربانی دیں اور اس قربانی کے صلے میں اللہ اکبر ہمیں دین سے کوئی دلچسپی نہ ہو، دین سے کوئی محبت نہ ہو، دین سے کوئی الفت نہ ہو، تو کیا اس کا مطلب یہی ہے نا اس کا مطلب کہ ہم حضور سے محبت کا جو دعویٰ کرتے ہیں وہ دعویٰ صرف زبانی ہے، اس کا دل سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ اگر اس کا دل سے تعلق ہوتا تو ہم حضور کی محنتوں کا احساس کرتے، جب بھی اذان ہوتی اور ہم مسجد سے دور رہتے تو ہمارا دامن دل مسجد کی طرف کھینچتا یہ کہہ کر کہ اس نماز کو میرے گھر تک پہنچانے کے لیے میرے نبی کے گھر کے بچوں نے 3 سال تک درخت کی پتیاں چبائی ہے، چبڑے چبائے ہیں، 3 سال تک کے قید رہے ہیں۔ اگر یہ نماز میں چھوڑ دوں گا تو ان کی محنتوں کی ناقدری کرنے والوں میں میرا نام لکھا جائے گا اور قیامت میں حضور کو منہ کیا دکھاؤں گا۔ حضور علیہ السلام کی بڑی بیٹی شہید ہوئی ہے سیدہ زینب سلام اللہ علیہا۔ اس کا واقعہ یوں ہے کہ یہ حضور کی سب سے بڑی شہزادی تھی سیدہ زینب۔ یہ ہجرت کے لیے جا رہی تھی، جب ہجرت کے لیے نکلی ہے میرے نبی کی بیٹی، ان کے پیٹ میں اس وقت بچہ تھا، شکم میں بچہ تھا۔ آپ کیا سمجھتے ہیں اگر 50,000 روپے کا چندہ مسجد میں دے دے تو آپ کہتے ہیں ہم نے دین پہ احسان کیا؟ میرے نبی نے گھر کی قربانی دی ہے، میرے آقا نے گھر کی قربانی دی ہے، میرے سرکار نے پہلے گھر والوں کو لٹایا ہے۔ اللہ کے حبیب کی قربانیوں کو ہم نے نظر انداز کیا اور بڑی معذرت کے ساتھ
जब तक उम्मत मुस्लिमा हुजूर की मेहनतों का एहसास करती रही, ये कौम कभी जलील न हो सकी। जिस दिन से इस कौम के दिल से हुजूर की मेहनतों की अहमियत निकल गई, ये कौम बेऔकत हो गई, जलील और रुस्वा हो गई। आप सोचें, चेहरे से दाढ़ी मुंडाने से पहले ये तो सोचें कि हुजूर के घर वालों की और हुजूर की कुर्बानी क्या है इस दाढ़ी की अहमियत के लिए। इस कलमे की नाकदरी करने से पहले सोचें कि इस कलमे के लिए हुजूर के घर वालों की कुर्बानी क्या है। यूं ही मोहब्बत करते, मोहब्बत इतनी आसान है। आम इंसान से मोहब्बत आसान नहीं है, तो जो इंसान कामिल है उससे मोहब्बत इतनी आसान है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने सहाबा को तलवार से आजमाया और अल्लाह ने हमें गुनाहों से आजमाया। अल्लाह ने सहाबा से मालो दौलत की फरावानी को कम करके उनको आजमाया और हमें अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मालो दौलत और अशिया की फरावानी करके आजमाया। लेकिन कुर्बान सहाबा तो इसमें कामयाब रहे, इतना बड़ा उन्होंने इम्तिहान दिया। हर कड़वा घूंट पीकर वो दीन पर रहे और हम चंद सिक्कों की वजह से, अच्छे खानों की वजह से, अच्छे कपड़ों की वजह से, मगरबी तहजीब के नाम पर हम अल्लाह के दीन से कोसों दूर हो गए। सहाबे किराम को मुसीबत दे देकर भी कोई दीन से दूर न कर सका और हमें खुशियां देकर लोगों ने दीन से दूर कर दी। हम खुशियां पाकर दीन से दूर हो गए, उन्हें मुसीबत देकर भी कोई दीन से दूर न कर सका। क्या सरकार बिलाल हबशी की कुर्बानी हमें याद नहीं? हजरत बिलाल हबशी के सर में लोहे के तवे जो गरम कर करके रखे जाते थे, उसके निशानात आखिरी दम तक रहे। जनाबे खब्बाब की पीठ पर जले हुए कोयले के निशान आखिरी दम तक रहे। हजरत अम्मार इब्ने यासिर रदियल्लाहु तबारक व तआला अन्हु के वजूद नास पर वो जो चाबुक की मार पीट थी, उन जख्मों के निशान आखिरी दम तक रहे। हत्ता के सहाबा ने ऐसी तारीख रकम की है कि जब सहाबा किराम ने जामे शहादत नोश किया तो उनको दफन करने के लिए कपड़ा कफन के तौर पर भी मयस्सर नहीं आया, तो मेरे नबी ने उनके जिस्म को घास से छुपा करके उनको दफन कर दिया। हमने क्या कुर्बानी दी है दीन के लिए, खुशियां लेकर के हमने दीन से हाथ धो दिया। हजरत बिलाल हबशी को जब तपती हुई रेत पर लिटाया, पहले रेत गर्म होने का इंतजार किया जाता, फिर कपड़े उतार करके बिलाल को लिटाया जाता और सीने पे एक आदमी खड़ा हो जाता ताकि करवट न ले सके, ताकि करवट न ले सके। हम बताएं तो सही, हम पर कोई इतना जुल्म करे तो खुदा जाने हमारा हाल क्या होगा। लोगों ने गजलों के बदले ईमान खरीदा, लोगों ने गानों के बदले ईमान खरीद लिया हमारा। अगर लोग हमें तकलीफ देंगे तो हमारा हाल क्या होगा। कितने कच्चे निकले हम इश्क रसूल के उन्वान के हवाले से। जितना बड़ा दावा था उतना ही कमजोर निकला। जब हजरत बिलाल के जिस्म पर एक बंदा खड़ा हो जाता कि करवट न ले सके, उस वक्त तो बिलाल से कहा जाता, बिलाल हर राहत मिलेगी जिंदगी की, बस मोहम्मद को छोड़ दो। उस वक्त हजरत बिलाल अहद अहद का नारा बुलंद करते। ये करके थक गए तो हजरत बिलाल को गर्म पानी में डाल करके डुबकियां देते, गर्मी के मौसम में गर्म पानी में डालकर डुबकियां देते और सर्दी के मौसम में ठंडे पानी में डालकर डुबकियां देते। लेकिन बिलाल उस वक्त भी अहद अहद करते। इस पर भी थक गए तो गले में रस्सी डाल दी जाती। इब्ने कसीर ने लिखा है, गले में रस्सी डाल दी जाती और वो रस्सी बच्चों के हाथ में दे दी जाती कि इसको लेकर के फिरो, और वो बच्चे लेकर के फिरते। लेकिन हजरत बिलाल कभी भी दिल बर्दाश्त नहीं होते। एक दिन किसी ने सोचा कि चलो बिलाल का दुश्मन बनकर के उसका ईमान न छीन सके, दोस्त बनकर ईमान छीनते। तो एक शख्स आके कान में कहता है, बिलाल इतनी पिटाई तू खाता, इतनी मार खाता है, क्या मोहम्मद कभी तेरी खबर भी लेता है? अगर उसके दिल में तेरे लिए प्यार होता तो वो तेरी खबर लेते। तू उनके लिए इतनी कुर्बानी दे रहा है और वो तेरी खबर तक नहीं लेते। बिलाल ने कहा, दोस्त बन के गुमराह न कर, क्या तुझे खरीदी बिक्री के उसूल नहीं पता? जब भी कोई बर्तन खरीदने के लिए जाता है, उस दौर में मिट्टी के बर्तन होते थे, जब कोई बर्तन खरीदने के लिए जाता है तो ठोक ठोक करके देखता है
اور جب ٹھوک کر کے پرکھ لیتا ہے تب خرید کے گھر لاتا ہے۔ ابھی میرا محبوب بھی مجھے پیٹ پیٹ کر کے دیکھ رہا ہے کہ بلال عشق میں کچا ہے کہ پکا ہے۔ جس دن اس بات کی تصدیق ہو جائے گی کہ میرا غلام جو ہے وہ پکا ہے، اس دن ہم بھی خرید لیے جائیں گے۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، یہ قربانی ہے دین کی خاطر، جس کا ایک نہ ختم ہونے والا سلسلہ ہے، لیکن بڑی معذرت کے ساتھ ہم نے خوشیوں کی دہلیز پر ایمان کا سودا کیا، ہم نے گناہوں کی دہلیز پر ایمان کا سودا کیا۔ قیامت کے دن کیا منہ لے کر کے جائیں گے؟ میں عرض کر رہا تھا، میرے نبی کی شہزادی سیدہ زینب سلام اللہ علیہا، یہ میرے آقا کی سب سے بڑی بیٹی ہے۔ حضور کی 4 بیٹیاں ہیں اور چاروں حضور کی سگی بیٹیاں ہیں، اور جن میں سے سیدہ زینب ہے۔ جب سیدہ زینب چونکہ شادی ہو چکی تھی، آپ جو وہ ہجرت کے لیے اونٹ پر بیٹھی، اور آپ اتنے جذبات میں تھی کہ شوہر سے اجازت لے کر اکیلے ہی اونٹ پر بیٹھ کر کے صوبے حرم روانہ ہونے لگی، تو کفار مکہ کو پتہ چلا، چاروں طرف سے گھیر لیا اور سیدہ زینب کو جو ہے وہ تیر مارا۔ تیر مارنے کے بعد سیدہ زینب گھبرا گئی، حضرت زینب کو پھر انہوں نے ڈھکیل دیا، ڈھکیلا تو جناب زینب پتھر پہ گر گئی۔ میری زبان حیا خاموش ہے، اس بارگاہ عرش مقام میں کس طریقے سے ترجمانی کروں، جن کے گھر کے اندر جبریل بھی اجازت کے بغیر نہیں آتا، لیکن بتانے کے لیے اتنا ضرور کہوں گا، حیا کے پردے میں جب وہ حاملہ خاتون جو ہے اونٹ سے پتھر پہ گری تو ان کا حمل ساقط ہو گیا، اور اتنا خون بہا کہ پھر اس کے بعد پوری زندگی بستر سے اٹھ نہ سکی، اور جس وقت اسی حالت میں بارگاہ رسالت میں لائی گئی تو آقا نے فرمایا میری بیٹی بڑی قربانی دے کر کے آئی ہے، میری بیٹی بڑی بھلی بیٹی ہے، سب سے بھلی بیٹی ہے، اس نے اللہ کے دین کے لیے بڑی قربانی دی ہے۔ اور اس کے بعد چند سال ہی گزرے تھے کہ اسی صدمے میں اور اسی حالت میں سیدہ زینب نے جام شہادت نوش فرمایا۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، آپ سے میں اتنا پوچھنا چاہتا ہوں، یہ صدمے حضور کو دیے گئے، حضور علیہ السلام نے اتنی قربانی دی، اب چھوٹی سی بھی غلطی ہماری طرف سے ہوتی ہے تو وہ ہمارے حضور علیہ السلام کے دل کو اذیت پہنچاتی ہے، حضور کے دل کو تکلیف پہنچاتی ہے۔ میرے آقا علیہ السلام کے دیوانوں، اللہ کے حبیب نے اللہ کا دین ہمارے گھر تک پہنچانے کے لیے طائف کا سفر کیا۔ ممکن ہے یہ ہمارے جو جوان ہیں ان کو صرف یہ اندازہ ہو، جب بھی طائف بیان ہوتا ہے تو وہ یہ سمجھتے ہیں کہ حضور صبح طائف گئے اور شام کو واپس آ گئے، صبح جا کے شام کو واپس نہیں آئے۔ حضور نے 10 دن تک طائف میں قیام کیا، حضور کا قیام طائف کے اندر 10 دن تک تھا، اور وہ جو مارنے والا واقعہ وہ 1 دن کا نہیں ہے۔ اگر ہمیں کوئی 1 دن ناشتہ نہ دے تو ہم اس شہر سے نکلنے کی تیاری شروع کر دیتے ہیں، اگر وضو کو گرم پانی نہ ملے تو میزبان کا گھر بدلنے کی تیاری شروع کر دیتے ہیں۔ مارا جا رہا ہے، حضور علیہ السلام نے تقریباً 10 دن تک قیام کیا۔ ابن خلدون کو اٹھا کے پڑھ لو، ابن کثیر کو اٹھا کے پڑھ لو، کوئی چھپی ہوئی کتابیں تو ہے نہیں۔ 10 دن تک قیام کیا، اور ان 10 دنوں میں ہوا کیا ہے؟ کوئی کھلانے والا نہیں، کوئی پلانے والا نہیں۔ ان ظالموں نے یہ کہا کہ کیا نبوت کے لیے آپ ہی ملے تھے اللہ کو؟ کیا ولید ابن مغیرہ جیسے انسان نہیں ملا تھا اللہ کو؟ مالدار لوگ نہیں ملے تھے اللہ کو؟ آپ ہی ملے تھے اللہ کو؟ یہ صدمے دیے، لیکن حضور نے اس کا کوئی جواب منفی انداز سے نہیں دیا، حضور ان کو سمجھاتے رہے۔ پھر اس کے بعد گفت و شنید ہوتی رہی، گفتگو ہوتی رہی، حضور نے بہت سمجھایا، نہیں مانے۔ اسی پر بس نہیں کیا، گالیاں دی، گندی گالیاں دی، حضور علیہ السلام کی بے عزتی کرنے کی کوشش کی۔ وہ عزت والا رسول جس کے قدموں کے نیچے عرش ہے، زہے عزت و اعتلاء محمد کہ ہے عرش حق زیر پائے محمد، جس کے قدموں کے نیچے اللہ کا عرش ہے، وہ مصطفیٰ جان رحمت کو انہوں نے ایسے برے برے الفاظ سے یاد کیا، لیکن میرے آقا نے پھر بھی طائف نہیں چھوڑا کہ ایک تو سن لے گا میری، ایک تو مسلمان ہو جائے گا۔ انہوں نے سوچا یہ نکلتے نہیں ہے، جاتے نہیں ہے، انہوں نے یہاں قیام کر رکھا ہے، تو اللہ کے حبیب کے پیچھے اوباش لڑکوں کو لگا دیا، اور وہ اوباش لڑکے میرے آقا علیہ السلام کے پیچھے چلاتے اور معاذ اللہ کہتے پاگل آیا ہے، پاگل آیا ہے۔ حضور علیہ السلام کو اس طریقے سے کہتے
सोचो ये जुमले उसके लिए है जिसके तलवों को चूम कर अक्ल उरूज पाती है, जिसके तलवों को चूम करके अक्ल उरूज पाती है। पागल ऊंट जिसकी नालैन को बोसा देकर अक्लमंद हो जाते हैं, जिसके यहाँ सुतून हन्नाना को रोने का शऊर मिलता है, जिसके इशारे से कंकरियां कलमा पड़ती है, उस नबी के पीछे वो मंजर तो तसव्वुर करो। फिल्म की दुनिया में 3 घंटा बैठने वालों, उसको बैठने से पहले थोड़ा सा इसका तसव्वुर कर लेना। किसी लड़की के कंधे पर जिना की नियत से हाथ रखने से पहले जरा इन मेहनतों का तसव्वुर कर। बाप की मेहनत का इतना एहसास है, आमिना के लाल की मेहनत का कोई एहसास नहीं। आपने सारा करामत और मोजेजात के सर बांध दिया इस्लाम की मेहनतों को। मैं मुनकिर नहीं हूं ना मोजेजात का ना करामतों का, लेकिन करामतें और मोजेजात जहां पर लोगों को मुतासिर न कर सके, वहां मेरे नबी की मेहनतों से मुतासिर किया है। हम क्यों नहीं आते? हमने रात के 12-12, 1-1, 2-2 बजे तक क्रिकेटरों को, फिल्म वालों को, नचनियों को देखना है क्या? कभी हम तिलावत कुरान भी रात को लेकर बैठे? क्या कभी हम नातों की महफिलें भी लेकर के बैठे? कभी हमने बैठकर एहसास भी किया कि यहां तक दीन आया, इसके पीछे मेहनतें किसकी, किस कदर मेहनत है? हुजूर के पीछे आए और चिल्लाते रहे, जो मैंने कहा उसको बार बार नकल नहीं करता, हिम्मत नहीं है मेरे अंदर कि मैं उन जुमलों को भी नकल कर सकूं। पीछे चिल्लाते रहते और फिर उसके बाद हुजूर को पत्थर मारते। सर से लेकर पैर तक हुजूर का जिस्म लहू लहान हुआ, नालैन शरीफ खून से भर गई। कहानी किस्सा नहीं, हदीस है। हज़रत ज़ैद बिन हारिसा कहते हैं, मैंने अपनी आंखों से देखा कि नालैन खून से भर गई, खून से नालैन भर गई, और हुजूर का खून इतना निकल गया कि बतकाज़े बशरियत हुजूर जमीन पे बैठ गए। जब जमीन पर बैठ गए, सोचो अगर कोई बंदा जख्मी हो जाए तो मारने वाले को एहसास तो होता है कि मैं बहुत मार चुका, तो वो भाग जाता है। हुजूर जब जख्मी होकर जमीन पे बैठ गए तो उन्होंने हुजूर का हाथ पकड़ के उठाया और पैरों पर फिर पत्थर मारे। हुजूर के पैरों पर फिर पत्थर मारे। बाप का पसीना सर से लेकर पैर तक आया। तो हम कहते हैं मेरे बाप ने ये दौलत बहुत मेहनत से कमाई है, मैं कैसे जाय कर दूं? रसूल पाक का पसीना नहीं है, हुजूर का खून सर से पैर तक आया, नालैन भरी है, तब अल्लाह का दीन हमारे घर तक पहुंचा है। अब अगर इस दीन के मुहाफिज हम न बनेंगे तो कौन बनेगा? इस दीन के वारिस हम न बनेंगे तो कौन बनेगा? किसी कौम का जवान उस कौम का सरमाया होता है, किसी कौम का जवान उस पूरी कौम के लिए जो है वो अल्लाह अकबर, उसका रोशन मुस्तकबिल और ताबनाक मुस्तकबिल होता है। अगर हम अय्याशियों में डूब जाएं और हमने अपनी जिंदगी को दुनियादारी के लिए वक्फ कर दिया, तो आप मुझे बताएं अल्लाह के दीन पर अमल कौन करेगा? मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, ये दुनिया की कमाई हुई दौलत दुनिया में रह जाएगी, तुम्हारी बीवियां दुनिया में रह जाएगी, तुम्हारे बच्चे दुनिया में रह जाएंगे। मैं ये नहीं कहता कि सब छोड़ दो, इसको इस्तेमाल करो जरूरत के मुताबिक। अपने कफन में सिर्फ अल्लाह का दीन जाएगा, अल्लाह का दीन, और वो कब्र की काली कोठरी में न बीवी काम आएगी, न बच्चे काम आएंगे, न भाई काम आएंगे। दुनिया इतनी बेवफा है मेरे भाई, दुनिया इतनी बेवफा है कि मुंह पर मनो मिट्टी डाल करके ऐसे पलट कर जाएंगे कि फिर कभी देखेंगे भी नहीं कि कब्र का निशान मौजूद है या मिट जाएगा। उस 2 गज जमीन में वही काम आएगा आज जिससे तुमने रिश्ते कमजोर कर लिए हैं, आज जिसकी कब्र अनवर में तुम उनके दिल को तकलीफ पहुंचा रहे हो, तुम उनको अज़ियत पहुंचा रहे हो। सुनो सुनो, ताइफ की वादियों के पत्थर नबी को उतने सदमे नहीं देते जितने वफादारों के गुनाह हुजूर को तकलीफ पहुंचाते। वो ताइफ के लड़कों के गंदे जुमले हुजूर का उतना दिल नहीं दुखाते जितना चेहरों से दाढ़ियां निकाल करके गट्टरों में फेंकना हुजूर को तकलीफ पहुंचाता है। हुजूर अलैहिस्सलाम को उन ओबास जालिम सरदारों के जुमले इतना दुख नहीं देते जितना जिना के अड्डों पर मुसलमान जवानों का जाना हुजूर को दुख देता है। अब हम ही बचे थे, आशिक बनकर आए और हुजूर के दिल को अजियत पहुंचाए। सोचो, जो एक आम मुसलमान को अजियत पहुंचाए उस पर जन्नत की खुशबू हराम की जा रही है। जो आमिना के लाल का दिल दुखाए वो भी एक मर्तबा नहीं, बार बार, 1000 बार
اور وہ بھی گناہ کر کے. سوچو کیا ہوگا.